अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। व्यूअर्स कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। शुक्र अल्लाह पाक का, मैं भी खैर वाफियत से हूँ। अल्लाह पाक आपको भी जहाँ पे रखे अपने ज़िम्मान में रखे। और जी गर्मी बहुत है, गर्मी का जो है ना लहर अभी 2-3 दिन से ना तेज़ हो गया है, क्योंकि लू चल रही है, गर्म हवा चल रही है, तो फिर गर्मी जो है ना वो थोड़ा सा तंग कर रही है। चलें, ये भी अल्लाह पाक के दिन हैं, इनको भी जो है ना तस्लीम करना चाहिए और दिल के साथ इनको अपनाना चाहिए। तो गर्मी अच्छी तो नहीं है, लेकिन गर्मी से बचना चाहिए। गर्मी जो है ना वो अब हम भी देखो शाम का टाइम निकल रहे हैं, तकरीबन हो गए 4 बजे। 4 बजे के बाद जो है ना अभी भी इतनी गर्मी है कि बस अब हम जा रहे हैं जी, मार्केट जा रहे हैं। हम जा रहे थे मक्की मार्केट जा रहे हैं, इधर अपना फैसलाबाद की होल सेल मार्केट है। तो हम गुज़र रहे थे कनाल रोड पे, हमने कहा जी चलो वीडियो बना लूँ। अच्छा यहाँ पे जो है ना अच्छा लग रहा था, ठंडी ठंडी हवा जो है ना वो लू जो है ना वो ठंडी हवा में तब्दील होके लग रहा था कि कोई यहाँ पे नहर है, नहर के साथ साथ बड़ी ठंडी हवा चल रही थी। तो वीडियो बनाने पे मुझे मजबूर कर दिया है जी अपना ठंडी हवा ने, और हमारा जो यहाँ पे किनार नहर है इसने। तो मैंने बना ली है वीडियो जी, बना के तोड़ो तोड़ मैं यहाँ पे जब तक के अंडर पास नहीं आया तब तक मैं बनाती रही हूँ। और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक किया करें, और वीडियो को शेयर करें ना करें, सब्सक्राइब लाजमी किया करें। सब्सक्राइब आप लाजमी किया करें प्लीज़। तो जी जा रहे हैं जी, सफ़र थोड़ा सा लंबा है, तो कोई बात नहीं, अच्छा गुज़र रहा है, क्योंकि नहर के साथ साथ जो है दिल कर रहा है अभी चलते ही जाएं तो अच्छा है। तो हमने जी लेना था कपड़ा लेना था हमने। हम लोग ऑनलाइन काम करते हैं, तो हमने कपड़ा जो है ना वो मार्केट से लेके आते हैं, ला के फिर उसको स्टिच करते हैं, फिर ऑनलाइन सेल करते हैं। तो यहाँ पे जी हम लोग कपड़ा तो हमने ले लिया है, वो आपको दिखा नहीं सकी, वहाँ पे सिग्नल नहीं आ रहे थे। तो मैंने जो है फिर दूसरी मार्केट में आए हैं, जहाँ पे हमने लेसें लेने, टसल लेने हैं, और डोरियाँ बहुत सारी, यहाँ पे बटन और ज़िप वगैरह की कोई मैक्सियाँ बनानी होती हैं, उनको ज़िपें लगानी हैं। तो यहाँ पे होल सेल मार्केट में आए हैं। ये पूरे यहाँ पे ना आपको मिलते हैं इनके गुच्छियाँ होती हैं लेसेस की, वो पूरी मिल जाती है, पूरी लेनी पड़ती है ना। जैसे ये लड़ियाँ देख रहे हैं ना आप मोतियों की, ये लड़ियाँ भी आपको एक ही कलर के सारे उठाने पड़ेंगे, एक नहीं मिलेगा। तो ये यहाँ पे है जी, हम लोग फिर इकट्ठा ला के रख देते हैं, फिर हमें ज़रूरत पड़ती है ना जिस कलर की, फिर हम लोग वो उसको यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि बार बार आना इतनी दूर किराया लगा के, फिर काफ़ी घर से काफ़ी दूर है मार्केट, इसके लिए जो है ना हम लोग इकट्ठा लेके चले जाते हैं, और सस्ती पड़ती है, फिर घर में पड़ी हुई चीज़ काम आ जाती है, क्योंकि कोई पता नहीं है कौन सा कलर जो है वो कल सीना पड़ जाए हमें। तो इसलिए हम लोग इकट्ठा यहाँ पे चीज़ें ले जाते हैं। नलकियाँ हो गई हैं, यहाँ पे हर चीज़ जो है ना आपको पूरा पैकेट के हिसाब से ख़रीदना पड़ता है, पूरा पैकेट लेना पड़ता है। यहाँ तो 12 का सीन होता है, लेकिन नहीं, फिर आपने अगर 12 नहीं लेने तो फिर वो एक होता है ना पूरी, वो पूरी लेनी पड़ती है, ठीक है। गज़ वगैरह का नहीं हिसाब है यहाँ पे जी। यहाँ पे एक ही कलर का जो भी पूरी गुच्छी है वो पूरी ही आपको लेनी पड़ेगी। तो जी हम लोगों ने यहाँ पे काफ़ी टाइम लगाया, गर्मी भी इंतहा की थी बहुत ज़्यादा। तो कलर हमें जो चाहिए थे हमने ढूंढे यहाँ पे। तो ढूंढते ढूंढते जनाब जी हमने चीज़ें जो है ना पूरी करने की कोशिश की है, कि चीज़ें पूरी करके लेके जाएं, क्योंकि फिर बार बार आपको बता रही हूँ गर्मी है, गर्मी में आना मुश्किल है। और फिर हमारे अलावा जेंट्स हजरात जो हैं वो भी इन चीज़ों में की बिल्कुल भी उनको है ना एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो लोग
کوئی چیز منگا لیں تو وہ الٹی چیز لے کے آ جاتے ہیں، تو اس لیے ہم لوگ جو ہے نا یہ رسک لیتے ہیں کہ اکٹھا لے جائیں گے، بے شک پڑا رہے، ضائع ہو جائے یا کام آ جائے گھر میں، لیکن لے کے ہم لوگ خود جاتے ہیں، اکٹھا لا کے رکھ دیتے ہیں، یہ چیز ہے۔ تو باقی اللہ پاک ہمارے کاروبار میں برکت دے، اللہ پاک سب کے کاروبار میں برکت دے، اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں عطا کرے، سب کی منزلیں مشکلیں آسان کر دے دونوں جہانوں کی۔ اس وقت مارکیٹ میں بھی میں دیکھ رہی ہوں اتنا کیا کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں مندہ پیا، سارے دکان والے یہی کہہ رہے ہیں مندہ پیا باجی، بہت مندہ پیا، یعنی کہ کاروبار ڈاؤن ہے، سلو ہے، بہت ہی یعنی کہ سلو ہے، سپیڈ کوئی نہیں ہے، یعنی کہ کہتے ہیں کہ بڑی مشکل سے نا خرچہ پورا۔ ایون کہ اب یہاں پہ میں نے مارکیٹ میں یہ دیکھا کہ پکھے جو ہے نا وہ بیچاروں نے 12 وولٹ کے پکھے لگائے ہوئے ہیں، یقین مانو کہ ان میں صرف جو شخص بیٹھا ہوتا ہے نا چیئر پہ اسی کو ہوا مل رہی ہوتی ہے، ورنہ باقی مطلب کہ نا باقی بندہ سے جیسے پکڑا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ہم نے کوشش کی ہے کہ جلدی جلدی جو ہے نا دکان کے اندر سے نکل آئیں، چیزیں لے لیں۔ تو بہت گرمی تھی، یہ حالات ہیں، اللہ پاک ہمارے ملک کو ترقی دے، اللہ پاک ہمارے ملک کے لیے آسانیاں عطا کرے، اور ہر شخص کے لیے اللہ پاک آسانیاں عطا کرے، رزق میں برکت دے۔ بڑی ہی مشقت کے ساتھ لوگ جو ہے نا وہ بیچارے پیسہ کماتے ہیں۔ آج سے 2 سال پہلے جب ہم لوگ ان مارکیٹوں میں جایا کرتے تھے اتنا رش ہوتا تھا، اتنا چہل پہل ہوتا تھا، اور یہ جو فین ہے جہاں پہ بیچاروں نے 12 وولٹ کا لگایا وہاں اس جگہ پہ اب دو پکھے چل رہے ہوتے تھے، کہ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتا تھا کہ بل کا۔ اب بل بھی اتنے زیادہ آنے لگے گی، یعنی کہ ہر بندہ جو ہے نا بیچارہ کوشش کرتا ہے کہ جتنا بھی جو ہے نا وہ کنجوسی کر سکیں وہ کر لیں، کیونکہ بلیں بہت زیادہ ہیں اور ان کے خرچے جو ہیں وہ نہیں نکلتے۔ جیسے کہ ہمارے ہیں، ہم لوگ دیکھو کتنا کھپتے ہیں، جاتے ہیں مارکیٹ، لاتے ہیں، اسٹچ کرتے ہیں، تو بڑی مشکل سے نا بس شکر الحمدللہ وہ پہلے والا جو ہے نا وہ سین نہیں ہے کہ جو ہے نا اپنا بچت کر کے اور اپنے کسی بینک میں پیسے جمع کر لیں۔ اچھا جی، یہاں پہ ہم لوگ آ چکے ہیں، گھر پہ پیاس بہت زیادہ لگی تھی، تو میں نے تربوزہ جو ہے وہ فریج میں کاٹ کے رکھ دیا تھا، آتے میں پڑ گئی تربوزے کو، میں نے کہا جی پیاس بجھا لوں، اور میں کھانے لگی تربوزہ، بچی کو بھی کھلایا، میں نے بھی کھا لیا ہے، تھوڑا سا ویڈیو بنایا میں نے کہ آپ کو کیٹو دکھائی ہے۔ تو جی یہاں تک میری آج کی جو ہے نا روٹین یہاں ختم ہوتی ہے۔ تو امید کرتی ہوں میری آپ کو آج کی روٹین پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، خوش رہیے گا، خوشیاں بانٹیے گا، مجھے اپنے خوشیوں میں شامل کیجیے گا۔ لیتی ہوں میں آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔